1947 के हंगामों में दो बहनें अगवा होती हैं। उनमें से कुछ सालों बाद एक पाकिस्तान आ जाती है, दूसरी इंडिया में ही रहती है। जो पाकिस्तान आती है उसने क्या इंकशाफात किए, अगवा होने के बाद उनको किस हाल में रखा गया, उनके साथ क्या क्या किया गया, और वो एक बहन वापस आ गई, दूसरी बहन क्यों पाकिस्तान वापस नहीं आई। दो बहनों पर होने वाले जुल्म की एक ऐसी दास्तान जो कि दिल को हिला देती है। आज 76 बरस गुजर गए हैं, लेकिन उसके बावजूद 1947 के फट सीनों से ख़त्म नहीं हो सके। तो बगैर आपका वक्त ज़ाया किए वीडियो शुरू करते हैं, स्टोरी का आगाज़ करते हैं। ज़िला फ़िरोज़पुर के गांव से कुछ मुसलमान फैमिलीज जो जत्थों के साथ पाकिस्तान की तरफ आ रही थी, उनको रास्ते में ऐसे लोग में मिल रहे थे जो कि हिंदू और सिख थे, और वो पाकिस्तान वाली साइड से इंडिया में आ रहे थे। जो लोग पाकिस्तान की तरफ से इंडिया में आ रहे थे उनके चेहरे पर भी परेशानी, दुख और थकावट नुमाया थी, जबकि जो लोग इंडिया से उजड़कर पाकिस्तान की तरफ जा रहे थे वो भी नहायत तकलीफ दे मराहल के अमल से गुजरकर दूसरे मुल्क में हिजरत करने पर मजबूर थे। अल्लाह रखा नामी एक शख्स जिसकी बीवी ऑलरेडी इंडिया में ही इंतकाल कर चुकी थी, वो अपनी दो बेटियों और उसके छोटे दो बच्चों को लेकर अपने दूसरे फैमिली मेंबर्स के साथ पाकिस्तान आ रहा था, और रास्ते में जत्थों ने हमला कर दिया। घोड़ों पर सवार, बर्छियां हाथों में लिए इन अफराद ने बहुत सारे लोगों को मार दिया और लड़कियां अगवा कर ली। ये जो अल्लाह रखा था इसको उन्होंने जान से मार दिया, और जो इसकी दो बहनें थीं वो अपने साथ ले गए घोड़ों में बिठा के। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी खवातीन थी जो चीख पुकार कर रही थी, लेकिन उनमें से बाज़ को उन्होंने बर्छियाँ मार दी और बाद को जो है ना वो साथ ले गए। अच्छा, हुआ कुछ यूं कि दोनों बहनें जब अगवा की गई तो इनको एक जगह नहीं रखा गया था, दोनों को अलग अलग मुकामात पर ले जाया गया। एक का नाम नज़ीरा और एक का नाम शरीफा बीबी था। नज़ीरा बीबी बड़ी थी जिसकी उम्र तकरीबन 16 साल थी, और उसकी छोटी बहन की उम्र तकरीबन 14 साल थी। बड़ी बहन की मंगनी भी हो चुकी थी और शादी की तैयारियां थी, लेकिन पार्टीशन के हंगामों के बायस उन्होंने शादी मुलतवी कर दी और कोशिश की कि हम इस देश को छोड़ जाएं, इस इलाके को छोड़ जाएं, इससे पहले हमें कोई कत्ल कर दे, और जब पाकिस्तान जाएंगे तो इस शादी को अपने रवायती अंदाज के साथ सरंजाम देंगे। लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था, ऐसा ना हो सका। जब बशीरा बीबी ने बताया कि हम रात का शाम का वक्त था और हमें एक डेरे पर ले जाया गया, किसी के घर में नहीं ले जाया गया। एक कुआं था जिसके 2-3 कच्चे कमरे बने हुए थे और वहाँ हमें रखा गया। वहाँ 2-3 खवातीन और भी मौजूद थी। वो 2-3 खवातीन शादीशुदा थी और एक के पास बच्चा भी था, लिहाजा हम कंवारी थी, गैर शादीशुदा थी मैं। और उसके बाद हमारे साथ ज़बरदस्ती ज़्यादती भी की गई, लेकिन खैर ये हमें पहले ही पता था कि जब हम अगवा हुए हैं तो ये सारी चीज़ें अब हमें फेस करनी पड़ेंगी। खैर 3 दिन उन्होंने ख़वातीन को उसी जो डेरा था वहाँ पर रखा गया। उसके बाद वहाँ पर तकरीबन 6-7 लोग थे जो जिनके पास एक के पास असला था, बाकी के पास जो है ना बर्छियाँ थी। उसके बाद फिर सबको पता नहीं कहाँ ले गए, लेकिन क्योंकि उस वक्त किसी को इकट्ठे नहीं रखा गया था, मैं एक सिख खानदान के घर आ गई और यहाँ आकर मुझे जो है ना कहा गया कि अब आपका यही घर है, आपने यही रहना है और वापसी का आप भूल जाओ, क्योंकि आपके सारे घर वाले कत्ल हो चुके हैं, आप अकेली रह गई हो। पाकिस्तान जाओगी तो आपको वहाँ भी अब शायद दर दर की ठोकरें खानी पड़े, लिहाजा यहाँ आपको इज्जत मिलेगी, आबरू मिलेगी। जो भी आपके साथ डेरे पर हुआ अब वो ऐसा नहीं होगा, बाकायदा शादी की जाएगी और उसके बाद फिर आपको इज्जत वाली ज़िंदगी गुजारने का मौका फराम किया जाएगा। लेकिन इस लड़की ने सोचा कि जो 3 दिन हम अजियतनाक ज़िंदगी गुजार चुके हैं उस कुएं पे, जिस डेरे पे, वो सारी ज़िंदगी भूलने वाली स्टोरी है ही नहीं। खैर उसके बाद इन्होंने ऑफ कोर्स रजामंदी होती या ना होती वो तो अलग इशू है, लेकिन खैर इनकी शादी हो गई। और इस खातून ने कुछ दिनों बाद एक दरख्वास्त की कि मेरी बहन भी अगवा हुई थी, हम दोनों बहनों को ज़बरदस्ती ले जाया गया था, मैं अपनी बहन से मिलना चाहती हूँ या मेरी बहन को तलाश किया जाए। तो उस फैमिली ने कोशिश की कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी बहन को तलाश किया जाए। खैर वाकई उन्होंने कोशिश की और तकरीबन 2 महीने के बाद उन्हें पता चल गया कि शरीफा बीबी की जो बहन है वो कहाँ है। लिहाजा उनसे भी रब्ता किया गया, दोनों बहनों की मुलाकात भी करवाई गई और दोनों बहनों ने जो है ना वो अलग अलग गाँव थे उनके, एक गाँव तो था नहीं,
تو انہوں نے جو ہے نا وہ کچھ دیر اکٹھے گزارے، پھر ایک دوسرے کے ساتھ 2-3 بار ملاقاتیں بھی کی فیملی کے ساتھ. فیملی سے مراد یہ کہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ. وہ بھی کسی سکھ نوجوان کی بیگم بن چکی تھی. نوجوان تو نہیں تھا، کم از کم اس سے ڈبل عمر کا کوئی شخص تھا، اس سے اس کی شادی ہو چکی تھی. اس ماں جی نے بتایا کہ اسی دوران ہم دونوں بہنیں جو ہے نا وہ پریگننٹ بھی تھی کچھ عرصے بعد، اور بڑی مطلب پریشانی اور بے چینی بھی تھی کہ ہماری جو فیملی پاکستان والی ہے وہ کس حال میں ہوگی. ہمیں نہیں پتا تھا کہ ہمارے باپ کو مار دیا گیا کیونکہ ہمیں اغوا کر لیا گیا تھا. وہ تو جب پاکستان آئی میں کچھ سالوں بعد تو پھر پتا چلا کہ باپ کی جو ہے نا وہ رستے میں شہادت ہو گئی تھی، اس کو رستے میں ہی ختم کر دیا گیا تھا. اور جو چھوٹے بھائی تھے وہ جتھے کے ساتھ کسی طریقے سے پہنچ چکے تھے پاکستان. اس کے بعد شریفہ بی بی نے بتایا کہ میرا ایک بچہ پیدا ہوا اور ابھی وہ تقریباً 1 سال کا تھا کہ جو ملٹری ہے نا وہ ہمیں لینے آ گئی. پتہ نہیں کیسے انہیں پتہ چلا کہ اس گاؤں میں بھی کچھ پاکستانی خواتین رہتی ہیں، تو اس گاؤں سے 2 خواتین کو بازیاب کروایا گیا. میری بہن تو دوسرے گاؤں میں تھی لہٰذا وہ نہیں تھی اس میں شامل. میں اور ایک اور خاتون تھی، اس کا بھی مجھے کچھ زیادہ علم نہیں تھا کہ وہ بھی اغوا ہوئی ہے. اس لیے جب ہم کیمپ میں آئے تو اس وقت ہمیں پتہ چلا کہ یہ بھی اسی گاؤں میں تھی. خیر جو بچہ تھا وہ نہ آ سکا کیونکہ ان گھر والوں نے بچہ نہیں دیا. میں اس کو لینا چاہتی تھی لیکن انہوں نے نہیں دیا. ملٹری بھی اس کو چاہتی تھی کہ ان کو دے دیں لیکن وہ بچے کو انہوں نے چھپا لیا تھا، وہ بچہ نہ مل سکا مجھے، جس کا مجھے دکھ تھا کیونکہ وہ میری اولاد تھی، میرا بیٹا تھا. لیکن ایسا نہ ہو سکا. میں کیمپ میں آ گئی اور اس کے بعد میری کوشش تھی کہ میری بہن بھی آ جائے کسی طریقے سے. میں نے ملٹری کو بتایا کہ میری بہن جو ہے نا وہ فلاں گاؤں میں ہے، آپ اسے بھی لے کے آئیں. تو ملٹری وہاں پہ گئی میرے کہنے پہ، لیکن وہاں پر میری بہن موجود نہیں تھی. شاید وہ جو ہے نا وہ انہوں نے چھپا دیا تھا یا وہ گاؤں چھوڑ کر ادھر ادھر ہو گئے تھے، کیونکہ یہ ضروری نہیں تھا کہ جہاں آپ رہتے ہیں وہاں ہی ساری زندگی رہیں. کیونکہ اس وقت پولیس جو ہے نا وہ ملٹری جو ہے نا وہ گاؤں میں مختلف گاؤں میں اکثر چھاپے مارتی تھی اور پوچھتی تھی لوگوں سے کہ اس گاؤں میں کوئی لڑکی ہے. اسی طرح پاکستان میں جو ہندو سکھوں کی لڑکیاں اغوا کر کے رکھی گئی تھی ان کو بھی ملٹری بازیاب کرواتی اور ان کے ملکوں میں باضابطہ طور پر جیسے بھی اس کا طریقہ کار تھا کیمپ کے ذریعے وہ بھجواتی. اور وہاں سے پھر لوگ جو فار ایگزامپل پاکستان میں جو ہندو سکھوں کی لڑکیاں بازیاب کروا کے ان کو اپنے ملکوں کے کیمپوں میں رکھا جاتا، اور پھر جن کی وہ لڑکیاں ہوتی وہ آتے لوگ باری باری اور اب پہچانتے کہ ہماری کوئی لڑکی بچہ یا خاتون آئی تو نہیں. خیر یہ شریفہ بی بی بھی آ گئی. کچھ دنوں بعد اس کے بھی جو چچا اور اس کے جو ننہال والے تھے مامے وہ آئے اور انہوں نے اس کو پہچان لیا اور اس کو پھر اپنے ساتھ وہ گھر لے گئے. کیونکہ یہ بڑا سخت پروسیس تھا پہچاننے کے بعد ملٹری کو بتانا کہ یہ ہماری لڑکی ہے، تو اس کے بعد پھر اس کو جو ہے نا وہ اس فیملی کے ساتھ جانے کی اجازت ہوتی. خیر یہ سٹوری ایک ایسی تھی کہ جو ماں جی جنہوں نے بتائی ہے وہ تو اب اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن اس کی فیملی نے یہ ساری سٹوری ہمیں سنائی. میں ورنہ اس ماں جی کا انٹرویو بھی کرتے، لیکن یہ وہ بات تھی جو اس ماں جی نے بتائی کہ میری بہن نہیں آ سکی. اس کے بعد ملٹری نے اس کے بعد بھی وہاں پہ ریڈ کیے، لیکن آج تک مجھے اپنی نہ تو بہن مل سکی نہ ہی پتہ چلا کہ وہ کس حال میں ہے اور کہاں ہے. بڑی کوشش کی، بڑا مس کیا اپنی بہن کو. یہ تو مجھے یقیناً پتا تھا کہ اس کے بھی بچے ہوں گے ڈیفینیٹلی، کیونکہ جب میرا بیٹا پیدا ہوا تھا تو اس کی بھی ایک بیٹی تھی اس وقت. تو اب جو ہے نا وہ مطلب بالکل اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، نئی نسل کا بھی کوئی اتا پتہ نہیں ہے، میرے بیٹے کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ کس حال میں ہوگا، وہ کتنا بڑا ہو گیا ہوگا. لیکن خیر اب تو وہ بھی عمر سیدھا ہو چکا ہوگا، کیونکہ وہ تقریباً 1947 کی پارٹیشن یعنی 1948 میں پیدا ہوا ہوگا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں 75 سال کا وہ جو ہے نا وہ شخص بن چکا ہوگا. اینی ویز یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی آپ کی خدمت میں 1947 کی پارٹیشن کی ایک سٹوری. مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے میڈیا ٹاپ. اللہ حافظ.